Assalamu alaikum, dear students. In the name of Allah, who is the most beneficent and the merciful. With you, I am Qazi Muhammad Saidullah, and we are going to read resume. How you will write your resume. Dear students, इससे पहले हमने पढ़ा था कवर लेटर के बारे में. कवर लेटर 1 पेज पर मुश्तमिल एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो कि आपकी प्रोफेशनल स्किल्स की अक्कासी कर रहा होता है. तो रेज्यूमे क्या होता है? रेज्यूमे भी 1 पेज पर मुश्तमिल या 1 से 2 पेज पर मुश्तमिल डॉक्यूमेंट्स होता है जिसके अंदर आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन मौजूद होती हैं. कवर लेटर और रेज्यूमे में फ़र्क ये होता है कि कवर लेटर सिर्फ 1 पेज पर मुश्तमिल होता है जिसके अंदर आप पैराग्राफ की शक्ल के अंदर अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन को, अपने इंटरेस्ट को बयान कर रहे होते हैं. और रेज्यूमे भी पर्सनल इंफॉर्मेशन आती हैं, क्वालिफ़िकेशन आपकी आती हैं जिसके अंदर आप अपनी तमाम पर्सनल इंफॉर्मेशन को पुट करते हैं, लेकिन इसकी जो लेंथ है वो 1 से 2 पेज तक जा सकती है. आज हम पढ़ रहे हैं कि रेज्यूमे को किस तरह से आप लिखते हैं. वर्ड की प्रोनाउंसिएशन को आपने याद रखना है, ये रिज्यूम नहीं है, रेज्यूमे. A resume and cover letter are your marketing tools to make an impact on a potential employer and secure an interview. इंटरव्यू के लिए रेज्यूमे और कवर लेटर एक बेहतरीन टूल हैं जो कि आपको इस काबिल बना रहे होते हैं कि आप किस हद तक बेहतरीन एम्प्लॉयर के लिए बेहतरीन कैंडिडेट साबित हो सकते हैं. There are literally hundreds of the books on market with good advice about how to write effective resume and cover letters. मार्केट में बहुत सी बुक्स दस्तियाब हैं जिसके अंदर बहुत सी इफ़ेक्टिव तरीक़ेकार लिखे गए हैं लेटर्स को लिखने के लिए. ईच विद द डिफरेंट ओपिनियंस ऑन स्टाइल एंड कंटेंट. हर एक का स्टाइल मुख्तलिफ है और कंटेंट भी मुख्तलिफ है. We believe that writing a quality resume and cover letter for internship and full-time job opportunities begins with a targeted 1 page summary of your skills and experiences that convinces the employer you would be successful in that position. The goal is to make your material so engaging that the reader cannot wait to meet. मकसद सिर्फ ये होता है कवर लेटर को और रेज्यूमे को लिखने का कि जो एम्प्लॉयर होता है वो इतना मुतासिर हो कि वो फौरी तौर पर आपको अपने इंटरव्यू के लिए बुला ले. रेज्यूमे फॉर्मेट गाइडलाइंस. आपने रेज्यूमे को लिखना किस तरीके से, उसका फॉर्मेट क्या होगा. द मोस्ट एक्सेप्टेबल एंड द रेडिली यूज फॉर्मेट फॉर द कॉलेज स्टूडेंट्स इज द क्रोनोलॉजिकल रेज्यूमे. जो पुराना तरीक़ाकार चलता आ रहा है नस्ल दर नस्ल, उसी को ही स्टूडेंट्स फॉलो कर रहे होते हैं. इन विच योर मोस्ट रिसेंट एक्सपीरियंस इज़ फर्स्ट. जिसमें आप अपना जो मौजूदा रिसेंट एक्सपीरियंस होता है उसको पुट कर रहे होते हैं. हाउ यू चूज़ टू कंस्ट्रक्ट योर रेज्यूमे इन टर्म्स ऑफ स्टाइल इज़ अप टू यू. अब उसका स्टाइल किस तरह है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने उसको किस तरह से लिखना है. मिसाल के तौर पर प्लेसिंग डेट ऑन द लेफ़्ट और राइट और वट एवर और वेदर your contact information should be centered on the left hand column is your choice. आपके पास चॉइस है कि आपने अपना नेम और डेट ETC ये आपने लेफ़्ट राइट पे लिखना है या राइट पे लिखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है. लेकिन अहम चीज़ ये होती है कि कंसिस्टेंसी होनी चाहिए. जो भी आप स्टाइल यूज़ कर रहे होते हैं तो वो स्टाइल आपने मेंटेन रखना होता है, आपने चेंज नहीं करना होता. कि अगर आप राइट साइड पे लिख रहे हैं तो राइट साइड को ही यूज़ करें, अगर लेफ़्ट पे लिख रहे हैं तो लेफ़्ट को ही यूज़ करें. अब इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट्स आ जाते हैं वो ये हैं. contact information. Put your contact information at the top of your resume. It should include your name, address, phone number, email address. If you plan to relocate soon, it is acceptable to list a permanent address. If you plan to relocate means अगर आपकी जगह को बदलने का इरादा है तो वहाँ पर भी आप परमानेंट एड्रेस के अंदर डाल सकते हैं. Objectives. For most college students seeking internships or entering the professional job market, stating an objective on your resume is not necessary. आपने अपना ऑब्जेक्टिव ये ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर डालें कि मैं आके ये इंटर्नशिप करने जा रहा हूँ या मैंने ये जॉब करनी है. इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं होती है. इंस्टेड bring out your interest in a cover letter that is customized for the specific job. आपने सिर्फ वही इंटरेस्ट शो करना है कवर लेटर के अंदर जिस चीज़ के लिए जॉब रिक्वायर कर रही होती है. जो स्पेसिफिक जॉब की डिमांड होती है आपने वही इंटरेस्ट शो करना है ताकि आपको जो एम्प्लॉयर है वो फौरी तौर पर कॉल के लिए बुलाए. एजुकेशन.
लिस्ट योर डिग्री इन रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। रिवर्स का मतलब ये आपने पहले लेटेस्ट डिग्री को डालना है, विद द मोस्ट रिसेंट योर स्पेसिफिक फर्स्ट एज वेल एज एनी स्टडी अब्रॉड एक्सपीरियंस। आपका जो अब्रॉड का एक्सपीरियंस है आपने उसको लिस्ट करना है। इंक्लूड रेलिवेंट कोर्स वर्क टू हाईलाइट योर स्पेसिफिक स्किल्स एंड नॉलेज। अपने नॉलेज और स्किल्स को वाज़ेह करने के लिए आपने कोर्स वर्क को हाईलाइट करना होता है। If your GPA is 3.0 or above, you may list it in this section। आप इस सेक्शन के अंदर उसको भी डाल सकते हैं। मीन सबसे अहम ख्याल आपने ये रखना है कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर आपने अपनी डिग्रीज को पुट करना है। मीन सबसे पहले लेटेस्ट, उसके बाद फॉर एग्जाम्पल आपने मास्टर किया है तो सबसे पहले मास्टर, फिर BA की डिग्री, फिर उसके बाद FA, फिर उसके बाद मैट्रिक, आप इस तरह से लगाएंगे। एक्सपीरियंस, लिस्ट योर मोस्ट रिसेंट एक्सपीरियंस फर्स्ट। जो आपका रिसेंट एक्सपीरियंस हो, मौजूदा, पहले उसे को डालें। एंड डू नॉट ओवरलुक इंटर्नशिप्स, वॉलंटियर पोजीशंस एंड द पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट। यूज़ एक्शन वर्ब टू हाईलाइट अकम्पलिशमेंट एंड स्किल्स। आपने एक्शन वर्ड का इस्तेमाल करना है और इंटर्नशिप्स के बारे में, वॉलंटियर पोजीशंस के बारे में जो आपने अर्न की हैं आपने उसको भी लिखना नहीं भूलना, मीन्स उनको भी आपने ऐड करना होता है यहाँ पर। इसके बाद हमारे पास आता है लीडरशिप एंड द एक्टिविटीज़। List leadership positions in the university or the community organization. Highlight activities including community services, athletics, which could be a separate heading, और volunteer experience है। आप इसके अलग headings बनाकर भी अपने इन experiences को शामिल कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है academic projects. If you have specific academic projects that qualify you for the position, include them in their own section with detail on what you accomplished. एकेडमिक प्रोजेक्ट्स के अंदर आपने जो कुछ भी गेन किया हुआ एक्सपीरियंस, आप उसको एक अलग सेक्शन बनाकर उसको भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट वी हैव एडिशनल इंफॉर्मेशन। दिस सेक्शन में स्टैंड अलोन अंडर द एडिशनल इंफॉर्मेशन हेडिंग एंड हाईलाइट रेलिवेंट इंफॉर्मेशन दैट में इंक्लूड कंप्यूटर स्किल्स, लैंग्वेज स्किल्स, प्रोफेशनल एसोसिएशन, यूनिवर्सिटी एंड द कम्युनिटी एक्टिविटीज़ इंक्लूडिंग एनी ऑफिस हेड एंड इंटरेस्ट। एडिशनल इंफॉर्मेशन के हमारे पास एक अलग इसका भी सेक्शन बनाया जा सकता है जिसके अंदर आप अपनी एडिशनल इंफॉर्मेशंस को डाल सकते हैं। अभी नेक्स्ट हमारे पास है अदर हेडिंग्स। चूजिंग टू हाईलाइट इंफॉर्मेशन सच एज इंटरेस्ट एंड प्रोफेशनल एसोसिएशंस एज सेपरेट हेडिंग इज एक्सेप्टेबल इफ रेलिवेंट टू द पोजीशन। अगर वो पोजीशन या मीन्स जिस चीज़ के लिए जॉब ऐड आई है अगर उससे वो मिलती जुलती हैं तो आप उनको भी पुट कर सकते हैं। पर्सनल इंफॉर्मेशन, रिलीजियस एंड पॉलिटिकल एफिलिएशन शुड बी ओमिटेड अनलेस रेलिवेंट टू द जॉब। अब रिलीजियस और पॉलिटिकल एफिलिएशंस जो हैं आपकी, जो सियासी सरगर्मियाँ हैं या मजहबी हैं, आप उनको निकाल दें, यहाँ तक कि अगर वो ज़रूरी जॉब के लिए हैं तो उनको डालें, अदरवाइज़ आप उनको बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है रेफरेंसेस। डू नॉट लिस्ट योर रेफरेंसेस ऑन योर रेज्यूमे। आप प्रिपेयर्ड लिस्ट ऑफ 2 to 4 रेफरेंसेस शुड बी प्रिंटेड on a separate sheet of paper that matches your resume from format. Being a hard copy or multiple copies of the needed of your resume and references with you to the interview. References के लिए आपने do not list your references on your resume. resume के ऊपर आपने अपने कोई references नहीं डालने, उसके लिए एक अलग शीट तैयार करनी है जो कि 2 से 4 रेफरेंसेस पर मुश्तमिल हो और इंटरव्यू में आप उन रेफरेंसेस को अपने साथ लेकर जाएंगे। अब आप नोट करें कि जब हमने कवर लेटर पढ़ा था उसके अंदर इंफॉर्मेशन इतना ज़्यादा नहीं दें। अब यहाँ पर हम कंटैक्ट इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं, अपने ऑब्जेक्टिव्स डाल रहे हैं, एजुकेशन डाल रहे हैं, एक्सपीरियंस डाल रहे हैं, लीडरशिप और एक्टिविटीज़ को डाल रहे हैं, और इसके अलावा हमारे पास एकेडमिक प्रोजेक्ट्स हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन हैं, अदर हेडिंग्स हैं और रेफरेंसेस हैं। इन तमाम चीज़ों को ऐड कर रहे हैं। तो ये हमारे पास मटेरियल जितना भी है तकरीबन 1 से 2 पेजेस का जा बनता है, जबकि कवर लेटर के अंदर सिर्फ आपने अपनी तमाम क्वालिफ़िकेशन को समराइज़ करना होता है और एक पेज पर आपने मुत्तफ़िक रहना है। एक पेज से ज़्यादा उसको एक्सटेंड नहीं कर सकते कवर लेटर के अंदर, लेकिन रेज्यूमे के अंदर आपने क्या करना होता है, कुछ उसको एक्सपेंड कर सकते हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन को उसके में ऐड कर सकते हैं। ये इसके अंदर सबसे बड़ा मेन डिफरेंस है रेज्यूमे और कवर लेटर के अंदर। अब हमने चेकलिस्ट देखनी है कि एक बार आपने अपनी रेज्यूमे तैयार कर ली है, अब उसके अंदर आपने जो चेक करना है सबसे पहले है नो स्पेलिंग, ग्रामर और पंक्चुएशन एरर्स। स्पेलिंग की गलती ना हो, ग्रामर की ना हो और पंक्चुएशन एरर की गलती भी ना आ जाए। पंक्चुएशन मीन्स कामा का इस्तेमाल, सेमीकोलन, etc जो हम लगाते हैं तो उनकी गलती नहीं होनी चाहिए। मेक क्लियर, कंसाइज एंड पॉजिटिव इंप्रेशन द 30 सेकंड ऑफ द लेस, यानी कि जो इंप्रेशन आप डाल रहे हो वो बिल्कुल वाज़ेह हो, मुख्तसर हो
اور پازیٹیو امپریشن ہو جو کہ 30 سیکنڈز کے اندر اس کو آپ کور کر سکتے ہو، پڑھنے والا اس کو آسانی سے پڑھ لے. 1 پیج اس کی جو لمٹ ہے ہمارے پاس ریزیومے کی وہ 1 پیج پر ہے. مور اف رائٹنگ اے کریکولم ویٹی سی وی فار این اکیڈیمک اور ریسرچ پوزیشن. اب ہمارے پاس ریزیومے سے آگے ایک نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے سی وی کا، جس کے اندر ہماری جو پیجز کی تعداد ہے وہ 3 سے 4 تک بھی جا سکتی ہے. لیکن آپ نے جب ریزیومے لکھنا ہو تو اس کو آپ صرف اور صرف 1 پیج تک محدود رکھیں، یا 1 سے 2 پیج تک بھی آپ جا سکتے ہیں، جبکہ جو سی وی کی میٹیریل ہے وہ آپ کا 3 سے 4 پیجز تک جا سکتا ہے. یہ مین ڈیفرنس ہے سی وی، ریزیومے اور کور لیٹر کے اندر. نیکسٹ ہمارے پاس آرگنائزڈ، ایزی ٹو ریڈ اینڈ ہیز اے بیلنس بٹوین کنٹینٹ اینڈ اے وائٹ اسپیس. آپ اس کو منظم طریقے سے لکھیں، پڑھنے میں آسانی ہو اور بیلنس ہونا چاہیے کنٹینٹ اور وائٹ اسپیسز کے درمیان میں، یعنی کہ ایک اچھی رائٹنگ کے اندر آپ اس کو لکھیں. یوزز اسٹینڈرڈ فونٹس انکلوڈنگ ٹائم نیو رومنس. یہ ہمارے پاس فونٹس ہوتے ہیں جو ایم ایس ورڈ کے اندر دے جاتے ہیں. یا تو ٹائم نیو رومن میں لکھیں، ایریل میں لکھیں، سینچری میں لکھیں، ہیلویٹیکا اور ورڈانا کے اندر آپ ان فونٹس کے اندر اپنے سی وی، ریزیومے یا کور لیٹر کو لکھ سکتے ہیں، جس کا سائز جو فونٹ کا ہو ہمارے پاس 10، 11 یا 12. لیکن 12 سے مور آپ نے نہیں لکھنا اور 10 سے منیمم بھی آپ نے نہیں لکھنا ہے. مینس 10 سے 12 کے درمیان آپ کوئی بھی فونٹ یوز کر سکتے ہیں. ہائی لائٹ اسکلز اینڈ اکمپلشمنٹس دیٹ میچ کی ورڈز فاؤنڈ ان دا جاب ڈسکرپشن. جاب ڈسکرپشن میں جو کچھ بھی کی ورڈز ہیں آپ نے اپنی سکلز کو وہاں پر ہائی لائٹ کرنا ہے. اب جابس کے لیے فار ایگزامپل اگر آپ کے لیے ٹیچنگ کی جاب ہے تو آپ نے وہاں پر اپنے ٹیچنگ ایکسپیرینس کو کیا کرنا ہے، ہائی لائٹ کرنا ہے. کوانٹیفائز اکمپلشمنٹ اف پاسبل. کوانٹیفائز کا استعمال کیا جاتا ہے. کوانٹیفائز کیا ہوتا ہے، جیسے یہ ہمارے پاس ڈالر کا نشان ہے، ہیش کا نشان ہے اور ہمارے پرسنٹیج کا نشان ہے، تو ان کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. ہاؤ مچ کے لیے ہم یہ نشان استعمال کرتے ہیں، یہ ہم استعمال کرتے ہیں ہیش کا استعمال. نمبر آف دا پیپل سروڈ اینڈ پرسنٹیج آف دا ٹائم سیوڈ، یہ ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں، آپ ان کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے یوٹیلائزز اکمپلشمنٹ اسٹیٹمنٹس. فار ایگزامپل ایکشن ورب اسٹیٹنگ واٹ یو ڈیڈ. ایکشن ورڈ کا استعمال کرنا ہے آپ نے. ہاؤ یو ڈیڈ اٹ، آپ نے اس کو کیسے کیا. ریزلٹ، کوانٹٹی، کوانٹیفائی وین پاسبل، جتنا اگر آپ ہو سکتا ہے آپ اپنے رزلٹ کو وہاں پر دینے کی کوشش. اگر آپ کا رزلٹ آ چکا ہے تو اس کے نمبر ڈالیں، اس کی پرسنٹیج لکھیں اور مکمل ڈیٹیل اس کے بارے میں کس ایئر میں وہ رزلٹ اناؤنس ہوا وہ ڈیٹ لکھیں، منتھ بھی لکھیں آپ. نیکسٹ ہمارے پاس ہے سائٹس ریلیونٹ پبلیکیشن اینڈ پریزنٹیشن یوزنگ دا بیبلیوگرافک اسٹائل آف یور فیلڈ. سائٹس ہوتے ہیں مینس ریفرنسز جو آپ نے کرنے ہوتے ہیں. پبلیکیشن اگر آپ کی کوئی ہیں پریزنٹیشنز ہیں وہ بھی آپ ان کو بیبلیوگرافی کے اندر آپ اس کو لکھ سکتے ہیں. ڈو ناٹ یوز گرافکس، ٹیبل اور کالم ان یور ریزیومے. بہت اہم پوائنٹ ہے، آپ اپنی ریزیومے کے اندر کوئی گرافکس استعمال نہیں کر سکتے، کوئی ٹیبل نہیں بنا سکتے اور کالمز ان یور ریزیومے، اور نہ ہی کوئی کالمز بنا سکتے ہیں. ایپلیکنٹ ٹریکنگ سسٹم کین ناٹ ریڈ دیم. ایک سسٹم ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ کی اپلیکیشن کو فارورڈ کیا جاتا ہے، پروسیس کیا جاتا ہے. جب آپ ٹیبلز بناتے ہیں، کوئی ڈائیگرامز بنا دیتے ہیں، کوئی پک بنا دیتے ہیں، تو وہ سسٹم آپ کی ریزیومے کو تلاش نہیں کر سکے گا. نو جنرک ریزیومے. جنرک ریزیومے کا مطلب یہ کہ بنی بنائی ریزیومے یوز کر لیتے ہیں، آپ اس کو کٹ کاپی پیسٹ کر کے استعمال کرتے ہیں، تو اس طرح کا استعمال بھی آپ نے بالکل نہیں کرنا. لاسٹ پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے ڈفرینس بٹوین ریزیومے اینڈ سی وی. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کور لیٹر جو ہوتا ہے ہمارے پاس 1 پیج پر مشتمل ہوتا ہے. ریزیومے کی تعداد، پیج کی تعداد 1 سے 2 ہو سکتی ہے، لیکن سی وی کی جو تعداد ہے وہ 3 سے 4 پیجز تک بھی جا سکتی ہے. دا ڈفرینس بٹوین سی وی اینڈ ریزیومے لائز ان دا لینتھ. لینتھ کے اوپر اس کا فرق ہے. لے آؤٹ، لکھنا کس طرح سے، اینڈ پرپز آف دیز ڈاکومنٹس، کہ یہ کس مقصد کے لیے لکھا گیا ہے. ان 3-4 چیزوں کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتی ہے. سی ویز ہیو نو لینتھ لمٹ. سی وی کی تو کوئی لینتھ لمٹ ہے ہی نہیں. مینس آپ اپنی پرسنل انفارمیشنز، ایڈیشنل انفارمیشنز، اپنے ایکسپیرینسز کو جتنا زیادہ بڑھا کر لکھنا چاہ سکتے ہیں تو آپ سی وی کے اندر مینشن کر سکتے ہیں. ریزیومیز آر ٹپیکلی 1 to 2 pages لانگ. ریزیومیز جو ہوتی ہیں وہ 1 سے 2 پیجز کی ہو سکتی ہیں. اور سی وی ڈیٹیلز دا ہول کورس آف دا کینڈیڈیٹ اکیڈیمک کیریئر.
ایک کینڈیڈیٹ کا اکیڈمک کیریئر جتنا بھی ہے اس کے اندر تمام ایکسپیرینس وغیرہ آپ سی وی کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں. ریزیومے سمرائزز اسکلز اینڈ ورک ایکسپیرینس، جبکہ ریزیومے جو ہوتی ہے وہ آپ کے اسکلز کو اور آپ کے ورک ایکسپیرینس کو کیا کر دیتی ہے، سمرائز کر دیتی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ٹاپک اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو، اللہ حافظ.